अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहाबिहि अजमाइन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाहा व मलाइकतुहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अजीज बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंशाअल्लाह ताला आज के हमारे इस उलूमुल हदीस की क्लास में हम देखेंगे। इंशाअल्लाह आज मैंने इसको दो हिस्सों में जो है वो तकसीम किया आज के इस लेक्चर को। जो पहला पार्ट है उसमें हम उलूमुल हदीस की जो तारीख है, जैसा कि हमने जिसको सहाबा कराम रदियल्लाहु अन्हुम के ज़माने में से पहले यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही के दौरे हयात में हमने देखा कि क्या कुछ किताबत की शक्ल में मौजूद था। और हमारे बहुत सारे मौर्रिखीन और मुहद्दिसीन ऐसे हैं जिन्होंने इन सारी किताबों को जो है जमा किया है, और आज भी बहुत सारी जो नुस्खे हैं और दस्तावेज हैं वो मौजूद हैं। चंद ने 14 को जमा किया है, चंद चंद जो मौर्रिखीन हैं उन्होंने 14 से भी ज्यादा दस्तावेजात को जो है वो जमा किया हुआ है। तो इंशाअल्लाह ताला आज जो है हम ये देखेंगे कि तीन पहली 3 सदियों में, हिजरत के बाद जो 3 सदियां गुजरी हैं आफ्टर हिजरी, यानी आफ्टर हिजरी की जो 3 सेंचुरीज हैं उसमें हदीसों पर जो है वो क्या काम हुआ है, इसकी एक एरियल व्यू जो है इंशाअल्लाह ताला हम देखेंगे आज। साथ ही साथ जो है कुछ डेफिनेशंस हैं जो मैं आपके सामने रखना चाहती हूँ, और मैं चाहती हूँ कि इन डेफिनेशंस को जो है आप बहुत अच्छी तरह से जहन नशीन जो है वो कर लें, क्योंकि जब तक कि ये जहन नशीन नहीं होंगी, बहुत सारी जो है हमारी दूसरी चीजें यानी जो कुछ भी हम पढ़ने जा रहे हैं उलूमुल हदीस के एतबार से, वो जो है सही तौर पे समझ नहीं आएगी। एक मर्तबा फिर जो है हम इस बात का इआदा करें, इस बात को दोहराएं कि हम उलूमुल हदीस की इस क्लास में जो बैठे हैं, और ये एक जर्नी जिसे हमने शुरू किया है, इससे हमारा मकसद ये है कि हम उलूमुल हदीस या उसूलुल हदीस की जो हमारी इल्मी रिवायत है उसके कुछ हिस्से को सीखें, ताकि वो इल्म जो हम कुरान करीम से हासिल करते हैं, वो इल्म जो हम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों का हासिल करने जा रहे हैं, वो सही की बुनियाद पर हो। बिकॉज इल्म की जो है दो हमसे जिसे कहा जाएगा कि रिक्वायरमेंट्स हैं। एक तो ये कि वो सही इल्म हो, प्लस ये कि वो इखलास के साथ हो, तो उसमें सदाकत हो। तो जब हम इल्म को हासिल कर रहे हैं तो ये हमारे लिए बहुत जरूरी हो जाता है कि हम देखें कि वो इल्म जो हम तक आया है वो सही है या नहीं। और हमारे जो मुहद्दिसीन हैं, हम उनके बहुत ज्यादा एहसानमंद हैं कि उन्होंने ये पूरी साइंस हमारे लिए डेवलप की। वरना आज तक यानी 1400 साल गुजर जाने के बाद भी आज जो मैं और आप यहाँ बैठकर, जो ना हम अरब के हैं ना अरबी हमारी मादरी जुबान है, उसके बावजूद जो है हम नहायत ही वसूख से कह सकते हैं कि कौन सी चीजें हैं जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो है मुस्तनद हैं, सनद का दर्जा रखती हैं, और कौन सी चीजें हैं जो गैर मुस्तनद हैं। तो ये एक बहुत बड़ा एहसान है। वरना अगर अगर आप दूसरी रिवायतों को देखें, आप दूसरे मजाहिब को देखें, तो उन्होंने एक मलगूबा बना दिया, उन्होंने जो है एक पूरा कॉन्कॉक्शन जो है वो बना दिया, और ना ही अपने नबी को याद रखा, ना अपने अकाबिर को याद रखा, और ना ही उनकी तालीमात को याद रखा, और रखा भी तो बिल्कुल गडमड कर दिया। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो मुहद्दिसीन कराम है, उन्होंने
ہر ایک چیز جو ہے اس کی اتنی ڈیٹیلز ہمارے سامنے رکھی، اس کو اس طرح سے ہمارے لیے ڈیفائن کر دیا کہ اب جو ہے وہ کسی کا اس تعلق سے جو ہے کسی کنفیوژن میں آنا جو ہے وہ ایک مشکل امر جو ہے وہ ہو جاتا ہے۔ تو آج جو ہے اس تینوں صدیوں کی جو ایک ایریل ویو ہے اس کو دیکھنے سے پہلے میں چاہتی ہوں کہ میں آپ کے سامنے یہ رکھوں کہ یہ ڈیفینیشنز رکھوں کہ وہ صحابی کون ہے، صحابی کی تعریف کیا ہے۔ اس لفظ سے جو ہے ہم بہت اچھی طرح سے واقف ہیں، صحابی یا صحابہ کرام، صحابہ یا اصحاب جنہیں ہم کہتے ہیں، اور انگلش میں ہم کہتے ہیں کمپینینز۔ تو کمپینین کی یا صحابی ہونے کی تعریف کیا ہے یا اس کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ اس کی سب سے پہلی ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ وہ صحابی وہ شخص ہے جس نے حالت ایمان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہو اور حالت ایمان ہی میں جو ہے وہ وفات پائی ہو۔ اب یہاں سے دو کنڈیشنز نکلے، یعنی ہمارے پاس کیا پہلے یعنی کیا کنڈیشنز رکھی گئیں؟ پہلی کنڈیشن یہ ہے کہ صحابی وہ شخص ہیں یا صحابیہ وہ خاتون ہیں جنہوں نے حالت ایمان میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے وہ دیکھا ہو اور یا ملاقات کی ہو اور حالت ایمان ہی میں جو ہے وہ وفات پائی ہو۔ اب یہاں سے اس کی تفصیل میں ہمیں جانا ہوگا کہ وہ کون سی کنڈیشنز ہیں جس کی وضاحت ضروری ہے۔ یہاں پہ کوئی سوال کر سکتا ہے کہ اگر کوئی صحابی نابینا ہے جیسے عبداللہ ابن مکتوم، تو کیا وہ صحابی نہیں ہے؟ کیونکہ وہ تو نابینا تھے، انہوں نے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح سے نہیں دیکھا نا جسے ہم آنکھوں سے کسی کو دیکھ سکتے ہیں، تو کیا وہ صحابی شمار نہیں ہوں گے؟ رائٹ۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی نابینا ہے، اگر کوئی نابینا ہونے کی وجہ سے نہ دیکھ پایا ہو لیکن اس نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی ہو اور اس نے جو ہے حالت ایمان میں جو وفات پالی ہو، تو وہ بھی جو ہے صحابی کے درجے کو پہنچ جاتے ہیں۔ اب یہاں سے ایک دوسری کنڈیشن نکلی کہ ایک کوئی شخص ہیں جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں سے ملاقات تو کی جبکہ وہ حالت ایمان میں تھے، یعنی جب وہ ایک ایمان کی حالت میں تھے، لیکن ایسا ہوا کہ وہ مرتد ہو گئے اور اور اس کے بعد دوبارہ سے جو ہے وہ اسلام انہوں نے قبول کر لیا، یعنی انہوں نے توبہ کی، ارتداد سے وہ جو ہے تائب ہوئے اور اسی ایمان کی حالت میں جو انہوں نے وفات پائی، تو ان کا شمار بھی جو ہے وہ صحابہ میں ہوگا، وہ بھی جو ہے صحابی کہلائیں گے۔ ٹھیک، تو یہ ہمیں آ, آ, جسے ہم کہیں گے کہ ایک ڈیفینیشن ہے صحابہ کرام کے تعلق سے کہ وہ جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کا شرف انہیں حاصل ہوا اور انہوں نے حالت ایمان میں جو ہے وفات پائی۔ اب اس کا مطلب ایک دوسرا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ شخص جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہو اور جو ہے حالت ایمان میں دیکھا ہو لیکن وہ مرتد ہو گیا، تو کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو صحابی ہونے کا ایک شرف ہے یہ ان سے ختم ہو گیا؟ یس ڈیفینیٹلی جو ہے وہ ختم ہو گیا، کیونکہ ہمارے علماء نے جو ہے ہمیں یہ ڈیفینیشن دی ہے کہ صحابی وہ ہے جس نے حالت ایمان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی ہو یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہو اور حالت ایمان ہی میں ان کا کی وفات ہوئی ہو۔ ہاں اگر کہیں ایسا ہوا کہ کوئی ارتداد کا شکار ہو گیا، کوئی مرتد ہو گیا، پھر دوبارہ سے صاحب ایمان ہوا، تائب ہوا اور اس نے ایمان کی حالت میں جو ہے وفات پائی، تو اسے بھی جو ہے صحابہ کرام کے درجے میں گنا جاتا ہے۔ اب اس کے بعد یہاں سے کچھ احکامات ہیں جو ہمارے لیے نکلتے ہیں۔ وہ احکامات کیا ہیں؟ ایک بہت بڑا حکم ہے which is a very very prominent feature of اہل سنہ والجماع، یعنی جس پہ اہل سنہ والجماعت کا اتفاق ہے، وہ یہ کہ تمام کے تمام جو صحابہ کرام ہیں انہیں ہم عادل سمجھتے ہیں، یعنی عدل کرنے والے، انصاف کرنے والے، ان پہ ان کو تانا دینا
یا ان سے بدگمانی رکھنا یہ جو ہے ہمارے لیے ایک شدید گناہ کی بات ہے. اور بعض علماء نے تو جو ہے اسے حرمت کے درجے تک پہنچا دیا، کیونکہ یہ سارے کے سارے رضی اللہ عنہم و رضوا عن جو ہے اس کی ڈیفینیشن میں شمار ہیں. اللہ رب العالمین نے خود ان کے تعلق سے جو ہے یہ خوشخبری دی تھی. تو صحابہ کرام کے بارے میں بدگمانی رکھنا یا صحابہ کرام پر طعن و تشنیع کرنا جو ہے یہ حرام افعال ہے، یہ حرام فعل ہے، یہ بہت زیادہ گناہ کی بات ہے. تمام صحابہ کرام، یہ ہمارا یقین ہے اور یہ ہمارا اعتقاد ہے اہل سنہ والجماعت کا، کہ یہ سارے کے سارے صحابہ کرام جو تھے وہ علم و عمل میں مخلص تھے. اور یہ کہ مخلص تھے اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ کسی معاملے میں غلط نہیں تھے. دیکھیے ہمارے ساتھ مشکل یہ ہے کہ ہمیں لگتا ہے کہ صحیح ہونا اور مخلص ہونا یہ جو ہے یہ مترادفات میں سے ہیں، as if these are synonyms. نہیں، یہ synonyms نہیں ہیں. ایک شخص جو ہے وہ بہت زیادہ علمی اعتبار سے اپنی دانش و بینش اور اپنی اپنی عقل کے اعتبار سے، علم کو حاصل کرنے کے اعتبار سے بہت زیادہ صحیح ہو سکتا ہے، لیکن ہو سکتا ہے اس میں اخلاص موجود نہیں ہو. اور دوسری طرف ایک شخص جو ہے ایسا نہیں ہے کہ وہ علم حاصل کرنے کی کوشش ہی نہیں کر رہا ہے، وہ جاہل ہی رہنا چاہتا ہے، میں اس رویے کی بات نہیں کر رہی ہوں. ایک عام انسان جو اپنے بھر مقدور بھر جو ہے، جو اس کو ذرائع حاصل ہیں، جو اس کے حالات ہیں، اس اعتبار سے وہ علم حاصل کرنے کی بھی کوشش کرتا ہے، وہ دین کو جاننے کی بھی کوشش کرتا ہے. لیکن ہم سب کی ایک لمیٹیشن ہے، رائٹ؟ ہم سب کتابیں پڑھتے ہیں، لیکن ہم میں سے ہر کوئی ابن تیمیہ نہیں بن جاتا. ہم میں سے ہر کوئی جو ہے علم حاصل کرتا ہے، لیکن بہت سینکڑوں ہزاروں لاکھوں میں سے جو ہے کوئی ایک بڑا اسکالر بنتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ علم کو اخذ کرنا، علم کو حاصل کرنا، علم کو سمجھنا، اور پھر جو ہے علمی ایک ورثے کو قائم کرنا، ایک لیگسی کو قائم کرنا، اس میں جو ہے درجات ہیں، ہر کوئی ایک لیول پر نہیں ہے. لیکن یہاں پر اللہ رب العالمین مجھ سے یہ ایکسپیکٹ بھی نہیں کر رہے ہیں. دس از دا بیوٹی آف اسلام. اللہ تعالیٰ مجھ سے ایکسپیکٹ نہیں کر رہے ہیں کہ بھائی اگر یہ میری استطاعت نہیں ہے، ہم میں سے ہر ایک کی استطاعت نہیں ہے کہ ہم ابن تیمیہ بن سکیں یا غزالی بن سکیں علم کے اعتبار سے. دیکھیے ہم ان کے ایمان، ان کے اخلاص کو تو گن بھی نہیں رہے ابھی، محض ان کے علم کے اعتبار سے بھی اگر ہم یہ بات کریں تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم میں سے کسی سے یہ ایکسپیکٹ نہیں کیا گیا، اور نہ ہی اللہ رب العالمین نے شرط لگائی ہے کہ دیکھیے آپ جنت میں جا ہی نہیں سکتے جب تک کہ آپ اتنے بڑے عالم نہ بن جائیں. شرط ہم سے یہ لگائی گئی ہے کہ بھائی مخلص رہو، اخلاص کے ساتھ جو ہے اپنی زندگی گزارو. تو سچا ہونا زیادہ امپورٹنٹ ہے صحیح ہونے سے. So that doesn't mean کہ صحیح ہونا important نہیں ہے. Of course, I mean, see, whenever I make a statement, اس کی کوئی کورولری نکال کر اسے غلط ثابت کرنا چاہے so that would be a very wrong way of understanding something. ہوتا یہ ہے کہ ہر بات ایک کانٹیکسٹ میں کہی جا رہی ہے. صحیح ہونا بھی ضروری ہے اور مخلص ہونا بھی ضروری ہے، لیکن اگر ان دونوں کے مابین اگر ویٹیج کے اعتبار سے دیکھا جائے، ریکوائرمنٹ کے اعتبار سے دیکھا جائے، تو مخلص ہونا زیادہ امپورٹنٹ ہے صحیح ہونے سے. اور یہ اللہ رب العالمین کا بہت بڑا احسان ہے ہم سب پر. تو بہرحال چلیے اب جاتے ہیں دوبارہ سے ہمارے علوم الحدیث کی جانب. ہم نے یہ دیکھا کہ صحیح اور مخلص ہونا یہ جو ہے مترادفات نہیں ہے. تو ہم جو ہیں صحابہ کرام کے تعلق سے سمجھتے ہیں، ہم یہ اوپینین رکھتے ہیں کہ ہاں ان سے جو ہے سیاسی مسائل میں یا فقہی مسائل میں بھی جو ہے اگر کوئی خطا ہوئی ہے تو وہ ایک اجتہادی خطا ہے. Now what do I mean by that؟ اجتہادی خطا. دیکھیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سے جو حدیث منقول ہے اس کا
مفہوم کچھ یوں ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص جو ہے کسی معاملے میں دین کے صحیح جو ہے نتیجے کے اعتبار سے جو ہے صحیح نتیجے پر آئے اور صحیح فیصلہ کرے تو اس کے لیے دو جو ہیں وہ اجر ہیں. لیکن جو ہے اگر کوئی غلط فیصلہ، غلط اجتہاد کی غلطی ہے ہو رہی ہے، تو اس کو بہرحال ایک اجر کا ثواب اللہ رب العالمین نے تبھی بھی دیا ہے. وہ اس لیے کہ اس نے اپنی اپنی کوشش بھر، اب دیکھیے اپنی کوشش بھر از اے ویری ریلیٹیو ٹرم، اور اس کی صحیح صحیح ججمنٹ اللہ تعالیٰ ہی کر سکتے ہیں کہ میں نے اپنی مقدور بھر، اپنی قدرت، اپنی طاقت بھر محنت اور کوشش کی تھی یا نہیں کی تھی. تو جس نے جو ہے اخلاص کے ساتھ اور ان ساری کنڈیشنز کو فلفل کرتے ہوئے اگر وہ ایک اجتہادی غلطی پر پہنچا بھی اخلاص کے ساتھ، تب بھی اس کے لیے ایک اجر اللہ رب العالمین نے لکھ رکھا ہے. اس لیے ہم اجتہادی خطا کو جو ہے ان کے اخلاص اور ان کے ساتھ بدگمانی کا جو ہے وہ موضوع نہیں بناتے. اب کیسے پتا چلے گا کہ فلاں فلاں شخص یا فلاں فلاں پرسن جو ہے وہ صحابی ہیں یا نہیں؟ تو اس کے لیے 5 طریقہ کار جو ہیں وہ مقرر کیے گئے ہیں. 5 طریقے جو ہیں وہ مقرر کیے گئے ہیں کسی کے صحابی ہونے کے علم کے تعلق سے. اب دیکھیے یہ سارا علم، یہ ساری فارمولیشن، یہ سارے اصول اور ضوابط جو ہیں یہ ایک like it's spread over a span of time. ایسا نہیں ہوا کہ یہ ایک دن میں سب کچھ جو ہے وہ ہو گیا. ابھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تو اس بحث کی کوئی ضرورت ہی نہیں تھی کہ صحابی کون ہے. that was so evident. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد تابعین کے زمانے میں بھی، صحابہ کرام کے بعد تابعین کے زمانے میں بھی ہو سکتا ہے شاید اس کی بہت زیادہ ضرورت نہیں پڑی. لیکن جب لوگوں کے بیچ میں ہو سکتا ہے یہ کنفیوژن ہو رہا ہو کہ وہ صحابی ہیں یا تابعی ہیں، تب جو ہے جا کر یہ ڈیمارکیشنز جو ہیں پھر وہ بنائی گئی کہ صحابی کو. تو جو جو وقت کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے ویسے ویسے جو ہے جسے ہم کہتے ہیں کہ علم بھی ایوالو ہوتا ہے، اور علماء جو ہیں اپنے وقت کی اس ضرورت کو پورا کرنے کے لیے جو ہے ہمارے لیے چیزوں کو آسان اور سہل بناتے ہیں. تو 5 طریقے ہیں جس سے ہمیں پتا چلتا ہے کہ کوئی شخص جو ہے وہ صحابی ہے یا نہیں. سب سے پہلا ہے تواتر. اب یہ تواتر بڑا آئے گا انشاءاللہ. ہم جسے کہتے ہیں ہمارے اصول الحدیث کے موضوع پر جب ہم آئیں گے تو ہم بہت سارے لفظوں کی جو ہے ڈیفینیشنز میں جائیں گے. تواتر سے بس یہ سمجھ لیجیے آپ کہ بہت سارے ذریعوں سے جو ہمیں پتا چلا ہو کہ یہ صحابی ہیں. جیسے خلفائے راشدین ہیں، اہل بیت ہیں، پھر ازدواج مطہرات ہیں، عشرہ مبشرہ ہیں، یا اکابر جو مہاجرین و انصار وغیرہ ہیں، ان کا صحابی ہونا مسلم ہے. رائٹ، یہ ہمیں تواتر سے پتا چلا ہے. یہ بہت سارے سورسز سے جو ان کے بارے میں ہمیں خبر ملی ہے. اس کے بعد جو دوسرا ہے، جو دوسرا طریقہ ہے جس کی وجہ سے ہم انہیں صحابی قرار دیتے ہیں، وہ شہرت کی بنا پر. ہو سکتا ہے کہ یہ تواتر کے درجے سے تک نہ پہنچا ہو، لیکن بہرحال ان کی شہرت ہو. تو جیسے کچھ صحابہ کرام ہیں جیسے زمام بن ثعلبہ، عکاشہ، یہ کچھ نام ہیں جو شہرت کی بنا پر جو ہے صحابی کے درجے کو پہنچتے ہیں. ان کی ایویڈنس جو ہے ہمیں تواتر کے ذریعے سے نہیں ملتی. اب یہ ساری چیزیں کیوں ہمیں کرنی پڑی، یہ آپ کو پتا چلے گا جب ہم ان کی تعداد کے پاس آئیں گے. تو یہ دوسرا طریقہ ہے جس سے ہم پتہ لگاتے ہیں کہ یہ شخص جو ہے وہ صحابی ہے یا نہیں. پھر یہ تیسرا یہ کہ کسی صحابی کا جو ہے دوسرے شخص کے بارے میں صحابی ہونے کی اطلاع دینا. یعنی آلریڈی ایک صحابی ہیں جن کا صحابی ہونا جو ہے ہمیں متواتر سے یا شہرت سے پتا چل گیا ہے، اور وہ جو ہے شہادت دیں کہ یہ فلاں شخص بھی جو ہے وہ صحابی ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے. تو یہ صحابی کی شہادت سے. اس کے بعد جو چوتھا اصول قرار دیا گیا ہے کسی کے صحابی ہونے کا، وہ یہ ہے کہ تابعین میں سے جو ثقہ تابعین ہیں، ثقہ، اب اس میں بھی تابعین میں بھی کیٹیگریز بنا دی گئی ہیں.
تو یہ ثقہ تابعین، ثقہ یعنی جو بہت جن کی بہت ہی پرومیننٹ ہیں، جو بہت ہی ناٹ جسٹ پرومیننٹ بلکہ بہت ہی اوتھینٹک جنہیں کہا جائے گا، اور بہت اعلیٰ درجے کے ہیں، اور جن کا جو ثقہ اور ان کا صحیح ہونا اور ہر اعتبار سے جو ہے یہ ان کی ہائی کیٹیگری ہے، وہ ثقہ تابعین ان کے ذریعے سے ہمیں پتا چلا، وہ ہمیں خبر دے رہے ہوں۔ ہاں، آ، اسی طرح سے ایک پانچواں طریقہ بھی مقرر کیا گیا، جس میں نہ ہمیں متواتر سے مل رہا ہے، نہ ہمیں شہرت تھی ان کی اس لیے مل رہا ہے، نہ کسی صحابی نے ہمیں اس کی شہادت دی، نہ ہی کسی ثقہ تابعین سے جو ہے، بلکہ پانچواں طریقہ یہ ہے کہ کسی کا دعویٰ کرنا، کوئی شخص یہ دعویٰ کرے کہ میں صحابی ہوں۔ اب کوئی 200 سال بعد یہ دعویٰ کرے گا تو ہم اسے قبول کریں گے کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابی نہیں؟ تو صحابی ہونے کا دعویٰ کرنا بشرط یہ کہ وہ قابل اعتبار ہو، یعنی اس کے تعلق سے بھی جو ہمارے پاس کوئی انفارمیشن ہو، اور پلس یہ کہ اس کا جو دعویٰ ہے وہ بھی عقلاً قابل قبول ہو۔ یعنی یہ بات عقلاً قابل قبول نہیں ہے، فار ایگزامپل کہ 200 سال بعد جو ہے کوئی یہ کہے کہ میں بھی صحابی یہ پریزنٹ کرے، وہ 200 سال بعد ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے، تو عقلاً جو ہے یہ بات یہ دعویٰ جو ہے وہ معتبر نہیں مانا جائے گا۔ ایک ایگزامپل ہے رتن ہندی کر کے، رتن ہندی ایک شخصیت ہے جو ہم لوگ ہسٹری میں ان کے بارے میں پڑھتے ہیں، تو جیسا کہ نام سے ظاہر ہے رتن ہندی، ان کے بارے میں جو ہے صحابیت کے دعوے کو اس لیے محدثین نے قبول نہیں کیا ہے کیونکہ یہ جو ہے کافی بعد کے ہیں، تو ان کے دعوے کو جو ہے وہ قبول نہیں کیا گیا۔ تو دعویٰ ہو لیکن وہ قابل قبول ہو، وہ قابل اعتبار ہو۔ تو یہ 5 طریقے ہیں جس سے ہمیں پتا چلتا ہے کہ یہ فلاں شخص جو ہے وہ صحابی کے درجے کو پہنچتے ہیں یا نہیں۔ اب آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ تعداد کتنی ہے صحابہ کرام کی۔ نا دس از ویری امپورٹنٹ۔ آپ کو کیا لگتا ہے کیا تعداد ہے جو ریکارڈ ہوئی ہے صحابہ کی مجموعی تعداد؟ ویسے تو دیکھیے اس مجموعی تعداد کے ہم ایک بالکل ایگزیکٹ نمبرز تو ہم نہیں دے سکتے، ہاں، لیکن اس میں جو ہے مختلف اقوال ہیں، بہت الگ الگ اوپینین ہیں، اور بہت سارے جو ہیں الگ الگ اپروکسیمیشن ہیں۔ تو علامہ ابو زرع رازی جو ہیں انہوں نے ایسے صحابہ کرام کی تعداد جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت نقل کی ہے یا سنی ہے، ان کی تعداد جو ہے 1,14,000 جو ہے وہ لکھی ہے، 1,14,000، 1,14,000۔ اس کے بعد اب یہ تعداد جو ہے یہ سب ایک ہی لیول پہ نہیں ہے، ظاہر سی بات ہے، علم کے اعتبار سے بھی سب ایک لیول پہ نہیں ہوں گے، اپنے کمٹمنٹ کے اعتبار سے بھی سب ایک لیول پہ نہیں ہوں گے، اپنی انٹیلیجنس کے اعتبار سے بھی سب ایک لیول پر نہیں ہوں گے، اپنے کیریکٹر اور اپنی کردار کی مضبوطی کے اعتبار سے بھی ہر کوئی ایک لیول پہ نہیں ہوتا نا، اس میں بھی کیٹیگریز ہوتی ہیں۔ تو یہ کہ ان کے طبقات بیان کیے گئے ہیں، ان کی کیٹیگریز بھی جو ہیں ہمارے علماء نے کر دی ہیں، طبقات جسے ہم کہتے ہیں، طبقات۔ ایک بہت مشہور کتاب ہے ابن سعد کی طبقات، آپ سب نے جو ہے اس ماخذ کا نام ضرور پڑھا ہوگا اگر آپ نے اس کتاب کو کبھی دیکھا نہیں ہے۔ تو ابن سعد نے جو ہے اپنی طبقات میں صحابہ کرام کے 5 طبقے جو ہیں وہ بنائے، 5 طبقات کی، انہیں 5 کیٹیگریز میں جو ہے تقسیم کیا۔ اب اس سے اگر آپ آگے آئیں تو حاکم ایک دوسرے آتھر ہیں، انہوں نے بھی جو ہے طبقات جو ہے سیٹ کی ہے، اور انہوں نے جو ہے صحاب صحابہ کرام کی جو ہے وہ 12 طبقات جو ہیں وہ سیٹ کی ہیں، کہ ان کی 12 طبقات ہیں، ان کے جو ہیں یو انڈرسٹینڈ طبقات رائٹ، ان کے 12 کیٹیگریز جو ہیں وہ بنائی ہیں۔ اب وفات کے اعتبار سے جو ہے آخری صحابی کا درجہ کسے دیا گیا ہے؟ آخری صحابی جو ہیں، کیا اسے بھی ریکارڈ کیا ہمارے علماء نے؟ یس، انہوں نے اس کو بھی ریکارڈ کیا۔ تو وفات کے اعتبار سے جو ہمارے آخری صحابی ہیں
वो अबू तुफैल आमिर बिन वासला लैसी हैं, जिनका इंतकाल जो है, ही डाइड इन 110 आफ्टर हिजरा। तो अ, तो किसी ने लंबी उम्र पाई, बहुत यंग थे वो आप सल्लम, और इनका इंतकाल जो है वो 110 हिजरी में हुआ हो रहा है। अबू तुफैल आमिर बिन वासिला लैसी जो है इनका नाम है, जिन्हें हमारे उलेमा ने जो है आखिरी सहाबी जो है वो करार दिया है। अब देखिए, सहाबा कराम ही पर जो है बहुत सारी तसनीफात या बहुत सारी किताबें जो हैं वो लिख दी गई हैं। जैसे मैंने आपसे एक किताब तो आपको ये अभी बताई, तबकात, इसके अलावा असदुल गाबा, असदुल गाबा इब्ने असीर की एक बहुत मशहूर किताब है। यानी आप देखेंगे असदुल गाबा फी मारिफती अस्मा सहाबा, यानी एटलीस्ट देयर आर 10 books, that you can just count, that are very famous whenever people want to refer, to anything related to sahaba karam। ये जो हमें सहाबा कराम की जिंदगियों के बारे में, उनकी कुनियत और उनके उनके कैरेक्टर और उनके कॉन्ट्रीब्यूशंस के बारे में पता चलता है, तो इस पर बहुत सारी तसनीफात हमारे उलमाए कराम जो हैं वो करके गए हैं। और ये काम जो है हमेशा से होता रहा है, लाइक हमारी 3rd सेंचुरी हिजरी से लेकर हम कह सकते हैं कि 1000 सालों पे मुहित है ये सारे काम। अब इसमें जैसा कि मैंने बताया, इब्ने असीर की असदुल गाबा जो है वो बहुत मशहूर है। इसके अलावा इब्ने हजर अस्कलानी की अल इसाबा फी तमीज़ सहाबा जो है ये भी बहुत मशहूर है। और भी है, किताब सहाबा है इब्ने हब्बान की, अल इस्तिआब फी मारिफतुल असहाब है इब्ने अब्दुल बिर की, और जो ज़हबी की जो है तजरीद है अस्माउ सहाबा, तजरीद अस्माउ सहाबा है, और अल बद्रुल मुनीर फी सहाबतुल बशीर नज़ीर। आई मीन ऐसे बहुत सारी जो हैं वो किताबें हैं जो सहाबा कराम के ताल्लुक से जो हैं अहम तसनीफात में शुमार होती हैं। अब आइए हम आगे बढ़ते हैं। वो ये कि सहाबा कराम के ताल्लुक से भी जो है कैटेगराइजेशन की गई है। देखिए कितना काम हमारे स्कॉलर्स ने किया है कि देखिए सहाबा कराम ही हैं जो हम तक हदीस पहुंचा रहे हैं ना। उन्होंने सुना, उन्होंने देखा, वो प्रेजेंट थे आप सल्लम के जमाने में। हमने ऑलरेडी हदीस की जो है डेफिनेशंस डिस्कस कर ली हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़वाल, आप सल्लम के अफ़आल और आप सल्लम की तकरीर, ये तीनों चीजें मिलकर जो है वो हदीस बनाती हैं। तो ये सब कुछ हमें किससे मिल रहा है? ये हमें सहाबा कराम ही से तो मिल रहा है। उन्हीं की सनद, उन्हीं की अथॉरिटी, उनके ऑब्जर्वेशन और उनके रिकॉर्ड करने पर, उनके बयान कर देने पर जो है हम तक पहुंचा जा रही है। अब रिवायत हदीस यानी कि रिवायत, जो रावी से रिवायत निकली है, उस साइंस को रिवायत कहते हैं। तो रिवायत हदीस के एतबार से जो है सहाबा के 3 तबकात हैं। किसके एतबार से? रिवायत यानी अब हर सहाबी जो है, उनके पास उन्होंने इतना ज्यादा रिवायत नहीं की है, किसी ने कम की है, किसी ने ज्यादा की है, किसी ने जो है बहुत ही कम की है। अब इसके बहुत सारे जो हैं असबाब हो सकते हैं। इसका एक सबब ये हो सकता है कि किसी ने जो है पूरी तरह से अपने आप को इस काम के लिए डेडिकेट कर दिया। कुछ लोग हैं जिन्हें ज्यादा याद था, कुछ लोग थे जो ज्यादा कॉन्फिडेंट थे, कुछ लोग थे जिनकी ज्यादा समझ जो है वो इसकी बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं। बहरहाल इनकी 3 जो है वो कैटेगरीज हैं रिवायत के लिहाज से। और वो क्या क्या हैं? लेट्स लुक एट दैट। उसमें सबसे पहले है मुकस्सरीन। जैसा कि नाम से ही जाहिर है, कसरत से है मुकस्सरीन। आई एम सॉरी, ये आई थिंक ये नुक्ते जो है वो बहुत ज्यादा वाज़ेह नहीं है ना। मुकस्सरीन जिनसे जो है 1000 से ज्यादा रिवायतें जो हैं वो मनकूल हैं। यानी इन्होंने हमें हजारों रिवायतें दी हैं, 1000 या उससे ज्यादा रिवायत। और उसकी सही तादाद भी जो है फिर हमारे उलमा, हमारे स्कॉलर्स ने जो है रिकॉर्ड की है। दूसरी है मुक़स्सितीन। मुक़स्सितीन, ये मुक़स्सितीन क्या है? ये मुक़स्सितीन वो हैं जिनकी
1000 से कम है, 1000 से जो है वो बहरहाल कम है, बट 100 से जो है वो ज्यादा है। मोर देन 100। और इसमें जो है बहुत सारे सहाबाए कराम के नाम है। मैं इंशाल्लाह आपको मुकस्सिरीन के भी कुछ नाम बताती हूँ, मुक्सितीन के भी। पहले मुझे ये तबकात जो है वो कंप्लीट मैं कर लूँ। और थर्ड है मुक़िल्लीन, किल्लत से है ये, मुक़िल्लीन। तो मुक्सितीन, मुक़िल्लीन, मुक़िल्लीन वो हैं जिनकी रिवायतें जो है वो 100 से भी जो है वो कम है, 100 से भी कम थी। ओके। तो ये सहाबाए कराम मुकस्सिरीन जिनकी जो है कसरत है, उनमें तकरीबन 7 सहाबाए कराम हैं। ठीक है। एनी गेसेस? अबू हुरैरा रजी अल्लाह, आयशा अल्लाह। वेरी गुड। अबू हुरैरा, अबू हुरैरा जो है उनसे 5374 रिवायात जो है वो मनकूल है। नाउ कैन यू इमेजिन, दिस इज अ वर्क इन इटसेल्फ, इट्स एन encyclopedic वर्क, कि मैं किसी सहाबी से सिर्फ रिवायतें ही नहीं बयान कर रहा हूँ, बल्कि हम जो है वो ये गिन भी रहे हैं, हम बराबर से उस तादाद का भी अंदाजा लगा रहे हैं। तो उससे आप ये अंदाजा लगाइए कि कितना काम हमारे स्कॉलर्स ने किया है, हमारे सेल्फ सॉलिहीन ने किया है। और आज जो दीन हम तक पहुंचा हुआ है और जिस पर हम इतने एतमाद के साथ अल्हम्दुलिल्लाह अमल कर पा रहे हैं, और हम इत्मीनान के साथ कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुस्तनिद हम तक पहुंचा है, ये सब इन लोगों की जो है एक बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन है इसमें। तो हर वो अमल जो हम नेक अमाल हम करते हैं, उसमें हमारे इन सेल्फ सॉलिहीन का जो है हिस्सा है ही है। जैसे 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 हमारे वालिदैन हैं, जिनकी परवरिश, और यानी जब उनके जाने के बाद भी इस दुनिया से उन्हें हम आई मीन औलाद जो भी नेक अमल करती है, जो नेक औलाद, उसमें से अल्लाह ताला जो है वालिदैन को बाय डिफॉल्ट जो है वो देता है, बिकॉज उन्होंने उनकी परवरिश और उनकी जो है वो तरबियत की भी होती है। इसी तरह से ये जो हमारे उलमा हैं, ये हमारे उस्ताद कराम हैं, ये सारे लोग जिन्होंने इल्म की विरासत हम तक पहुंचाई है, जिन्होंने जो है हमारे लिए पॉसिबल किया, अल्लाह ताला इन्हें भी जो है अ, अ, शादाब रखे उस दुनिया में भी, और अल्लाह रब्बुल आलमीन इनके दर्जात को बुलंद करे। तो इसमें अबू हुरैरा हैं, दूसरे हैं अब्दुल्ला इब्ने उमर। आप लोगों को ये नाम दूं ना मैं, आई मीन ये बहुत एक्स्ट्रा तो नहीं लगेगा आप लोगों को? नहीं आपा अब्दुल्ला, सर। एटलीस्ट मैं ये 7 नाम तो मैं दे ही दूं आपको, बिकॉज उससे आपको अंदाजा होगा कि अब्दुल्ला इब्ने उमर, जिन इनसे जो है 2630 अहादीस जो है वो मरवी हैं। देखिए 5000 कहाँ और 2000 कहाँ, राइट। तीसरे हैं हजरत अनस। अनस, अ, हम सब जानते हैं, वेरी फेमस अनस बिन मालिक। इनसे जो है 2286 रिवायात जो है वो मनकूल है। फोर्थ इज, द फोर्थ नेम इज उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा रदी अल्लाह अन्हा। हजरत आयशा से जो मरवी है वो है 2210 रिवायतें। ओके। उसके बाद है अब्दुल्ला इब्ने अब्बास। अब्दुल्ला इब्ने अब्बास से
हमारे पास आती हैं 1660 रिवायत। सिक्स, हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला। जाबिर बिन अब्दुल्ला से हमारे पास आई हैं 1540 रिवायात। और सेवेंथ है हजरत अबू सईद खुदरी। अबू सईद खुदरी वेरी सिंपल सहाबी के तौर पे जो है हमारे सामने आते हैं, बट अल्हम्दुलिल्लाह ये भी जो है मुकस्सरीन में इनका शुमार होता है। इनसे जो है हमें 1170 अहादीस जो है वो मिली हैं। तो ये सात नाम हैं जो मुकस्सरीन में शुमार होते हैं। अबू हुरैरा, अब्दुल्ला इब्ने उमर, अनस, हजरत आयशा रदियल्लाहु अन्हा, अब्दुल्ला इब्ने अब्बास, जाबिर बिन अब्दुल्ला एंड अबू सईद खुदरी। अब हम आते हैं मुक्सतीन में। मुक्सतीन में देखें कौन शामिल है। मुक्सतीन में जो हमारे पास तकरीबन आ, वो हैं जिनकी 1000 से कम है या 100 से ज्यादा है। ऑल राइट, इसमें भी जो है हमारे पास, इसमें इस तबके में बहुत सारे हैं मुक्सतीन में, लेकिन जो ज्यादा अहम नाम है उनमें वो तकरीबन 6 हैं। उसमें सबसे पहले हैं अब्दुल्ला इब्ने मसूद। उनसे जो है 848। इसमें सबसे पहले हैं अब्दुल्ला इब्ने मसूद। अब्दुल्ला इब्ने मसूद से जो है हमारे पास आती हैं 848 रिवायत। नेक्स्ट है हमारे पास मुक्सतीन में जो नाम है, चंद अहम नामों में उमरू बिन आस। उमरू बिन आस से जो हमारे पास 700 जो है अहादीस रिवायतें जो हमें मिलती हैं। थर्ड नाम है हमारे पास उमर इब्नुल खत्ताब। अब देखिए एक बहुत ये एक अजीब सी बात है ना कि उमर इब्नुल खत्ताब, अबू बकर का नाम मुकस्सरीन में नहीं है। इमेजिन मुकस्सरीन ऐसा हजरत अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु अन्हु। आपने सीरत में पढ़ा है कि वो लोग जिन्होंने बहुत इनिशियल स्टेज में जो है इस्लाम की दावत को कबूल किया, उसमें जो नाम है उसमें हजरत अबू बकर सिद्दीक हैं, उसमें हजरत अली रदियल्लाहु अन्हु है, उसमें हजरत उस्मान रदियल्लाहु अन्हु है, बट इनमें भी सबसे अव्वल के जो है वो हजरत अबू बकर हजरत अली रदियल्लाहु अन्हु। हजरत अली तो उस वक्त काफी यंग एज के हैं। हजरत अबू बकर इज मेच्योर्ड बाय दैट टाइम, इज अ यंग मैन। तो यू सी वो मुकस्सरीन में शामिल नहीं है। हमें एक नाम मिल रहा है उमर इब्नुल खत्ताब, जो कि 6th ईयर में आए हैं। इस्लाम जो है उन्होंने आप वसल्लम की दावत के छठे साल में जो है वो इस्लाम कबूल किया है। इनका शुमार जो है वो मुक्सितीन में होता है, जिन्होंने 537 जो है अहादीस उनसे जो है रिवायत हुई है। उसके बाद नाम आता है हजरत अली इब्ने तालिब का। हजरत अली इब्ने अबी तालिब, ही इज लाइक अली जो है वो इल्म का दरवाजा है। हाँ। और हजरत अली रदियल्लाहु अन्हु की जो काविशें हैं, हजरत अली रदियल्लाहु अन्हु की जो अंडरस्टैंडिंग है, हजरत अली रदियल्लाहु अन्हु का जो इल्म है वो मैचलेस था इवन अमंग सहाबा कराम। ऑब्वियसली आप सल्लम के घर में तरबियत पाई है, आप सल्लम के आई मीन हजरत अबू बकर सिद्दीक, सॉरी, आप सल्लम और खलीफतुल कुबरा ही के जेर साया जो है तरबियत पाई है, यानी बचपन से एसोसिएट हैं आप सल्लम के साथ। फिर इस्लाम लाने में सबसे सबकत की है। फिर आप सल्लम के दामाद बने हैं। आप सल्लम की सबसे चहीती लाडली हजरत हजरत फातिमा तो जहरा जो है उनके उनसे जो है शादी हुई है। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेशुमार निस्बतें हैं। यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा, डियरेस्ट चचा अबू तालिब, जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत और तालीम की, और बहुत मुश्किल वक्त में भी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया।
फिर हज़रत अली रदी अल्लाह अन्हु की जो अम्मी है फातिमा, शी इज ऑल्सो एन अमेजिंग लेडी, यू नो। आप सल्लम के साथ बहुत ही मशफ़क़ाना रवैया रहा, बहुत ही मोहब्बत से जो है आप सल्लम को उन्होंने जो है पाला, अपने घर में रखा। फिर उसके बाद हजरत अली रदी अल्लाह अन्हु, फिर हजरत अली रदी अल्लाह अन्हु एज अ कजिन की हैसियत से, फिर हजरत अली रदी अल्लाह अन्हु एज अ यंगर कजिन की हैसियत से। देखिए हम सब अपनी जिंदगी में बहुत सारे रिश्तों के साथ इंटरेक्ट करते हैं। आप खुद भी देखिए भाई बहनों के बीच में, बड़े भाई बहन, छोटे भाई बहन, हमारी क्या कैफियत, दिली कैफियत होती है, हमारे क्या रवैये और जज्बात होते हैं उनके लिए। इस तरह कजिन्स में भी जो हमारे बहुत छोटे कजिन्स होते हैं, यानी जो हमसे काफी छोटे होते हैं, उनके साथ जो है हमारा क्या जो है रवैया होता है, हमारी क्या दिली कैफियत और दिली जज्बात होते हैं। इसी तरह बहुत बड़े जो हमारे कजिन्स होते हैं, whom we आइडियलाइज, जब हम छोटे होते हैं तो कैसे हम उनको आइडियलाइज करते हैं। तो बहरहाल मैं ये बताने की कोशिश कर रही हूँ कि हजरत अली रदी अल्लाह अन्हु की जो एसोसिएशन है आप सल्लम के साथ, और डबल एसोसिएशन है, निस्बत भी है और नसब भी है, तो इन लोगों की फजीलत बहुत बढ़ जाती है। जिनकी एसोसिएशन आप सल्लम से एक निस्बत के तहत ही नहीं है कि ये अल्लाह के रसूल सल्लम के मानने वाले हैं, बल्कि आप सल्लम के नसब से भी जो है वो ताल्लुक रखे, आप सल्लम के चचाजाद हैं। तो जाहिर सी बात है इन लोगों की स्ट्रगल भी ज्यादा है, इन लोगों का इम्तिहान भी बड़ा है, इन लोगों की आजमाइश भी बड़ी थी, तो इनके दर्जात भी जो है वो बहुत बुलंद है। तो अली इब्न अबी तालिब, हालांकि ये तो मुकस्सरीन में होना चाहिए, लेकिन ये जो है मुक्सितीन में है। और हजरत उमर से बस एक ही हदीस का मिनज़ रिवायत हुई है, 536। उम्मे सलमा, उम्मे सलमा वेरी वेरी इंटेलिजेंट उम्मुल मोमिनीन है ये हमारी। वी सी हर, यू नो, somebody who is like a towering figure, comes, you know, as a very very intelligent lady। हमने देखा कि with her own unique जिसे हम कहेंगे कि उनकी अपनी खुद की एक शख्सियत है, मुकम्मल शख्सियत। और वो मुकम्मल शख्सियत जो है वो किसी हाल में भी जो है वो डाइल्यूट नहीं होती है। यहाँ तक कि जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्रपोज कर रहे हैं तब भी नहीं। और बिल्कुल, यू नो, एक बहुत ही इंटेलिजेंट, जज्बात, हमारी तरह जज्बातियत नहीं दिखती है हमारे साहबियात में। they come as very very intelligent, empowered ladies with lot of intellect, with lot of I mean, you know, evidence based, full of rationality हमें वो दिखती है। तो हज़रत उम्मे सलमा के भी बहुत सारी जो है हमने कवायफ देखे हैं, और सीरत में हमने जो है बहुत डिटेल में हज़रत उम्मे सलमा की शख्सियत को देखा है। इनका शुमार मुक्सितीन में होता है, और इनसे हमें 376 जो है हदीस मिलती है। अब देखिए, हज़रत आयशा से हमें 2210 मिल रही है, उम्मे सलमा से 3000, सॉरी 336, 376 हदीसें जो है वो मिल रही हैं। अब ये हदीसें जो है वो बहुत अहम है, बिकॉज ये घर के उन मामलात के बारे में भी रिवायत है जो हमें इनके अलावा और कोई नहीं दे सकता था। राइट, ये इन्हीं के तवसुत से हम तक पहुंच रही। अब इसका मतलब ये नहीं कि दूसरे सहाबा कराम जो है वो कहीं स्टैंड नहीं करते हैं, मैं सिर्फ चंद जो मोस्ट नोटेबल हैं उनके नाम आपको बता रही हूँ। फिर उसके बाद मुकल्लीन है, और मुकल्लीन में एक नाम, जो मैं एक नाम ही दूंगी आपको मुकल्लीन में, उसमें है जिनकी जो 100 से भी जिनकी कम रिवायात हैं, वह अब्दुल्ला इब्ने अबी औफा। इनसे जो है, जस्ट फॉर सेक ऑफ एन एग्जाम्पल, यू नो, कि आपको याद रहे ये कैटेगरी, इसलिए मैं आपको एग्जाम्पल दे रही हूँ। अब्दुल्ला इब्ने अबी औफा, और इन्होंने, इनसे जो है 95 रिवायात जो है वो मनकूल है। So this is the definition of a सहाबी। अब देखिए, एक सहाबी, एक लफ्ज जिसको हम इतनी आसानी से कह दिया करते थे, और हमें लगता था हाँ राइट, एक कैटेगरी है, दैट्स इट। बट व्हेन यू लुक एट, यू नो, हाउ दिस कैटेगराइजेशन हैज कम इनटू एग्जिस्टेंस, यू अंडरस्टैंड के इसमें कितनी सारी काविशें, और इसको कितना छान फटक कर और कितनी ज्यादा एहतियात के साथ जो है वो हम तक पहुंचाया गया है।
اور جو ہے ہم تک یہ علم پہنچ جائے. سو ہم اللہ رب العالمین سے یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین جو ہے، حالانکہ دیکھیے مجھے ابھی وہ جو ہمارے آج کے لیکچر کا جو دوسرا حصہ تھا وہ بھی مجھے کرنا ہے، بٹ آئی ڈونٹ تھنک سو ہم لوگ جو ایسے نیکسٹ 10 منٹس میں جو ہے وہ کمپلیٹ کر سکیں گے. سو آئی ول ڈو دا سیکنڈ پارٹ انشاءاللہ ان دا نیکسٹ لیکچر، جس میں ہم دیکھیں گے کہ پہلی 3 صدیوں میں اسلام کے حدیث پر جو ہے وہ کیا کام ہوا ہے. میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حیات مبارکہ میں جو کتابیں ہو چکی ہیں وہ تو میں نے آپ کو بتا دی. اب انشاءاللہ تعالی ہمیں ہمیں جو ہے اس حصے کو کرنا ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ یہ ہمارے سلف صالحین جنہوں نے اتنی کاوشوں اتنی محنتوں سے اتنا زیادہ جو ہے علم کا ذخیرہ ہمارے لیے جمع کیا، کہ ہم ان کے مشکور ہیں، ہم ان کے ممنون ہیں. اللہ رب العالمین ہم آپ سے دعا کرتے ہیں کہ آپ ان کے درجات کو اور بلند کریے، کہ جنہوں نے بھی اس علم کو ہم تک پہنچانے میں ہماری مدد اور نصرت کی، اللہ تعالیٰ آپ جو ہے ان کو ہر حال میں جو ہے شاداب رکھیے، ان کی قبر کو وسیع کر دیجیے، ان کی قبر کو منور کر دیجیے، اور ان کے درجات جو ہے وہ بلند سے بلند فرما دیں. اللہ تعالیٰ ہمیں یہ توفیق عطا فرما کہ ہم اپنے سلف صالحین کی جو ہے بتائے ہوئے راستے کو جو ہے اختیار کر سکیں. ہمیں بھی جو ہے علم سے ویسا ہی جو ہے ویسی ہی محبت ہو جائے، ہمیں بھی جو ہے ویسی ہی جو ہے ایک شدید طلب ہو، ایک شدید پیاس ہو کہ ہم علم کو حاصل کرنے والے، علم کو پھیلانے والوں میں ہم شامل ہو جائیں. اور اللہ تعالیٰ یہ بات ہمیں ہمیشہ یاد رہے کہ ہمارے لیے صادق ہونا، سچا ہونا آپ کی نظر میں زیادہ اہم ہے صحیح ہونے سے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح ہونے کی بھی طلب ہو، اور ساتھ ہی ساتھ ہم کبھی جو ہے اپنے صدق کو کمپرومائز نہ کریں. اللہ تعالیٰ ہمیں منافقت سے بچا، ہمیں دلوں کی خیانت سے بچا، ہمیں زبان کی جھوٹ سے بچا. اللہ تعالیٰ تو ہمیں علم دے، ہمیں سچائی عطا کر، ہمیں اخلاص عطا کر، ہمارے ذہن اور ہمارے دل میں یکجائی کر دے. سورۃ الاخلاص، بیکاز ہم ابھی خلوص کی بات کر رہے ہیں اس لیے اس پہ ختم کرتے ہیں انشاءاللہ ود ریمائنڈر. سورۃ الاخلاص میں کہیں پر بھی نام اخلاص نہیں آتا. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اب اس سورہ جو سب کو یاد ہوتی ہے الحمدللہ سارے مسلمانوں کو، یہ قرآن کریم بھی بہت اہم سورہ ہے، اس کی ساری فضیلت سے آپ واقف ہیں. اس کو سورۃ الاخلاص کا نام دیا ہی اس لیے گیا ہے کہ یہ خلوص، اللہ رب العالمین کی توحید دراصل ہم سے اخلاص کا مطالبہ کرتی ہے. ہمیں یہ لگتا ہے کہ توحید جو ہے وہ صرف ظاہری چیزوں میں توحید کا نام ہے، کہ ہم کسی بت کو پوجنا رہے ہوں، ہم کسی قبر پرستی یا قبر کی پرستش نہ کر رہے ہوں تو ہم جو ہے بڑے موحد ہیں. توحید ہم سے تقاضا کرتی ہے اخلاص کا، کہ اللہ رب العالمین کے لیے جو محبت ہے، اللہ رب العالمین کے لیے جو وفاداری ہے، اس میں کوئی شریک نہیں ہونا چاہیے، اس لیول تک جو ہے وہ کوئی نہیں جانا چاہیے. اخلاص کا ایک مطلب یہ ہے کہ میرے ذہن اور میرے دل میں مطابقت ہو. اب آپ کو لگے گا یہ کیا بات ہوئی ذہن اور دل میں مطابقت ہو؟ ابھی ہم کر رہے ہیں نا. آ، ذہن جو ہے ہمارا، وہ ہمارے سامنے کچھ ججمنٹس پاس کرتا ہے، اور وہ ججمنٹ ہوتے ہیں رائٹ اور رانگ کے، یہ صحیح ہے یہ غلط ہے. وی اپلائی سم ریشنل پرنسپلس ٹو دیٹ، یا ہم جو ہے کچھ اپنی ریشنالٹی کو اپلائی کر کے کسی چیز کے بارے میں فیصلہ کرتے ہیں صحیح ہے یا غلط ہے، حق ہے یا باطل ہے. لیکن ضروری نہیں ہے کہ ہمارا ذہن جو ہے جس بات کو صحیح یا غلط سمجھ لے ہم اس پر عمل کرنے والے بھی ہوں. تو وہ کرتا ہے ہمارا دل، وہ کرتا ہے ہمارا قلب، وہ کرتی ہے ہماری طبیعت. جیسے یہ سارے لفظ ہیں نا جو ہماری زبان میں جو ہے مستعمل ہیں، کہ بہت سارے لوگ ہیں جنہیں معلوم ہے کہ یہ کرنا صحیح ہے لیکن وہ نہیں کرتے ہیں، کیونکہ طبیعت جو ہے وہ ادھر آمادہ نہیں کرتی. معلوم ہے تو ہر وقت جو ذہن سمجھتا ہے صحیح اور غلط کی تفریق، ضروری نہیں ہے کہ ہم جو ہے ہمارا دل بھی اسے مانے. بہت ساری چیزیں ہیں جسے ہم جانتے ہیں کہ یہ غلط ہے لیکن پھر بھی ہمارا دل کر رہا. سافٹ ڈرنکس وی نو کہ وہ ہمارے لیے بہت زیادہ ہماری ہیلتھ کے لیے بری ہیں. ایک بہت ہی فرنج والا اگزامپل دے رہی ہوں آپ کو.
हम सब जानते हैं, बट हम में से कम लोग हैं जो इस बात पे अपने आप को आमादा कर पाते हैं कि हम ना पिए। हमारी वो लज्जत, जो दहन है, कि वी लाइक टू हैव सॉफ्ट ड्रिंक, वो हमारे इस रैशनैलिटी को भी जो है ओवरराइड कर जाती है। तो एक छोटी सी एग्जांपल, हम सब जानते हैं कि फजर में उठना जो है वो निहायत जरूरी है, सिर्फ सही और गलत नहीं बल्कि फर्ज है हमारे ऊपर। लेकिन फिर भी नींद का गलबा या नींद की लज्जत जो है, तो ये जो एक दुई है हमारे जहन और हमारे दिल में, ये हमें बहुत सारी नेकियों से दूर कर देती है। ये हमें बहुत सारे गुनाहों पर जो है वो आमादा कर देती है। और फिर बहुत सारे हमारे अफाल होते हैं जिनमें वो प्योरिटी नहीं आ पाती। फॉर एग्जाम्पल, हमारी नमाजें हैं, हम बहुत सारी मर्तबा अपनी नमाजों को फर्ज समझकर अदा कर रहे होते हैं, उसमें अल्लाह ताला की याद शामिल नहीं होती, जबकि अल्लाह ताला ने फरमाया अक़ीमिस्सलात लिज़्ज़िक्री, कि नमाज कायम करो मेरी याद के लिए। उसमें सारे रूल्स एंड रेगुलेशन, डूज एंड डोंट्स तो होते हैं, लेकिन उसमें अल्लाह की याद नहीं होती। तो फिर जो है वो चीज रह जाती है, अपनी अपने कंप्लीट फ्रुटेशन पे पहुंचने, या उससे जो फायदा हमें होना चाहिए। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे जहन और हमारे दिल में मुताबिकत पैदा कर दीजिए। हर वो चीज जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा के गए हैं ये सही है, हमें जो है उससे मोहब्बत हो जाए, और जो हमारा दिल उसकी तरफ आमादा हो जाए, हमारी तबीयतें उसकी तरफ आमादा हो जाए। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हमें बता के गए हैं कि ये हराम है, ये मुनकर है, ये बुरा है, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे दिलों में आबादगी पैदा कर दे कि हमें वो चीजें बुरी लगने लगे, हमें उन चीजों से घिन आने लगे, हमारे दिल में कभी रगबत भी ना हो कि हमें वो चीज हासिल हो जाए। अल्लाह हमारे जहन को और हमारे दिलों को तू अपनी जानिब इखलास के साथ मोड़ ले। और अल्लाह रब्बुल आलमीन तू हम सबको हुस्नुल खातिमा नसीब फरमा। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जज़ाकल्लाहु व शुक्रन। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानकल्लाहुम्मा, नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जज़ाकल्लाहु व शुक्रन।